एक्सचेंज कॉरपोरेशन आमिर खान साहब, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। सबसे पहले मुबारकबाद देना चाहता हूँ जो CFA चार्टर जिन लोगों ने हासिल किया, जिनको हम दे सके, जिनको हम नहीं दे सके, जो यहाँ आ नहीं सके, उन सब को मुबारकबाद, क्योंकि ये एक बड़ी मेहनत का काम है। होगा, मैं तो वाकिफ़ नहीं हूँ, मगर जिस तरह से आपने उसका तारुफ़ पेश किया, यकीनन बड़ी मेहनत का काम है। और उसके अंदर आपने इस बात का ज़िक्र किया कि हाईएस्ट लेवल्स ऑफ प्रोफेशनलिज्म और एथिक्स आप अपने मेंबरान को इस हवाले से गाइड करते हैं, क्योंकि इस बात का बहुत इम्कान रहा है पूरी तारीख़ के अंदर कि कैपिटल एक्यूमुलेशन या मनी एक्यूमुलेशन अनएथिकल रास्तों से हो। पूरी तारीख़ इस बात की गवाह है। जब कंपनीज़ भी बनने शुरू हुई तो हम तो इस ख़ित्ते में भुगते हुए हैं। एक ब्रिटिश स्टॉक कंपनी जो ईस्ट इंडिया कंपनी कहलाई, जिसके 200 हसीस ख़रीदने वाले लोगों ने कंपनी बनाकर उन्हें लूट मार करने के लिए इस ख़ित्ते में भेज दिया, और उन्हें दबा कर लूट मार, सिर्फ लूट मार नहीं की, कत्ल व गारत गरी भी की, कहत के ज़िम्मेदार भी हैं, और बहुत सारे चीज़ों की पाकिस्तान और इस हिंदुस्तान वाले इलाके से चोरी कर कर बाहर ले जाने के ज़िम्मेदार भी हैं। तो लिहाजा एथिक्स हमेशा सरमाए के साथ चली नहीं। सरमाया ज़ोर पर, करप्शन की बुनियाद पर, कब्ज़े की बुनियाद पर, ताकत की बुनियाद पर चला। और जबकि सरमाए के हवाले से सबसे अहम चीज़ ये है कि वो गुड्स एक्सचेंज करने के लिए जिस तरह से क़वानीन बनते गए और जिस तरह से बैंकिंग ख़ास तौर पर वेनिस से शुरू हुई और दुनिया भर के अंदर इस काबिल बनाया कि कोई आदमी मेहनत करके सरमाए में उसको कन्वर्ट करता है और वो स्लीपिंग पार्टनर भी बन सके। तो सबसे पहले ये टूल्स इस्तेमाल हुए वेनिस में कि वो स्लीपिंग पार्टनर बने, क्योंकि सरमाया था और लोग बाहर जाकर तिजारत करना चाहते थे। जो सरमायादार था वो बाहर जाकर तिजारत करने के लिए जब तैयार नहीं था, तो 30-70 कभी 40-60 वाले प्रिंसिपल्स बने और कॉन्ट्रैक्ट्स वहाँ पर साइन होने लगे। मैं ये समझता हूँ कि दुनिया बहुत परेशान है बहुत सारी चीज़ों से। उसमें पाकिस्तान जिस चीज़ से परेशान रहा वो करप्शन है, और वो करप्शन उसके अंदर बुक्स भी, उसके अंदर अकाउंटेंट्स भी, उसके अंदर लोग भी, उसके अंदर लीडरान भी, उसके अंदर अवाम भी, सब शामिल हो जाते हैं जब एक रूल्स ऑफ द गेम के अंदर ये एक्सेप्टेबल हो जाए। एक होता है कानून कागज़ का और एक होता है हकीकत में हो क्या रहा है। अगर हकीकत में कुछ लोगों को मुख्तलिफ नज़र आए तो वो बन जाते हैं रूल्स ऑफ द गेम, वो सब लोग उसी को फॉलो करने लगते हैं। फिर अगर सुप्रीम कोर्ट कहे बिलाल गफ़ार साहब के फ़लानी बिल्डिंग गिरा दो, तो लोग कहते हैं कि जी ये तो 4-5 हैंड्स बदल चुके हैं, और वो तरीक़ेकार ही यही इस्तेमाल होता है कि जैसे ही चोरी का माल है फ़ौरन आगे भेज दो, आगे बेच दो, ताकि हैंड्स बदल जाएं, तो वो बड़ा मुश्किल हो जाए कि किसको पकड़ा जाए, किसको क्या कहा जाए। और जिन लोगों ने इसके ऊपर अमल किया उनकी गिरफ्त करना भी मुश्किल है। आप जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर करप्ट लोगों को पकड़ना, गिरफ्त करना, तो ये पूरा माफिया इसमें फिर बगावत करता है। कहता है तुम हमें उन्हीं दकियानूसी क़वानीन के तहत नापो तोलो जो चल रहे थे, जिसके तहत कोई पकड़े ही नहीं जाएगा। तो लिहाजा आपके ऊपर बड़ी ज़िम्मेदारी है। एक बराबर के मुल्क के प्राइम मिनिस्टर चार्टर्ड अकाउंटेंट से बात कर रहा था, तो उसने ये कहा कि देखो तुम लोग सब चीज़ों के अंदर ज़िम्मेदारी भी तुम्हारी है, क्योंकि किताबें रखना तुम ही लोगों ने सबको सिखाया है कि कैसे रखी जाए। तो आप प्रिवी होते हैं कि कंपनी क्या कर रही है। दुनिया क्यों परेशान है? दुनिया इस वजह से परेशान है कि एक तो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है, जिसके मुताल्लिक़ मैं तो तालिब इल्म हूँ, आप लोग एक्सपर्ट्स हैं,
थॉमस पिकेटी जैसा लिखने वाला जिस ने 2013 में किताब लिखी कैपिटल इन द 21st सेंचुरी, और फिर 2019 में या 20 में लिखी कैपिटल एंड आइडियोलॉजी, वो फ्रेंच में लिखता है, उसका ट्रांसलेशन आने में 6-8 महीने या साल भर लगता है। मगर उसने सबसे पहले स्टेटिस्टिक्स और फिगर्स के ज़रिए ये बात साबित की कि वेल्थ एक्यूमुलेशन इस वक्त बहुत ही अनइवन हो गया है। डिस्क्रेपेंसी, फॉर एग्जांपल, सबसे लोएस्ट पेड वर्कर और सबसे हाईएस्ट पेड वर्कर, मिसाल के तौर पर एवरेज मगरिब के अंदर 1 और 20 का था, अब वो 1 से कई 100 तक पहुंच गया। और ये जो नई टेक्नोलॉजी आई है आईटी सेक्टर, इसमें इस बात का इम्कान है कि इन्वेस्टमेंट के छप्पड़ फाड़ प्रॉफिट्स हों, छप्पर फाड़ ही कह सकते हैं, जो ह्यूमन एंडेवर में आम तौर पर नहीं था। कानून दुनिया बनाती है और सुपर पावर्स अपनी मर्ज़ी से बना लेते हैं। एक कानून ये बनाया गया कि फ्री फ्लो ऑफ कैपिटल हो, और उसके अंदर द कैपिटलिस्ट सोसाइटीज़ हैड अ बूम कि भाई फ्री ऑफ फ्लो ऑफ कैपिटल करो कि कहीं कंपनी बैठने लगे तो हम कौड़ियों के दाम खरीदें, और ये एक बूम चलता रहा और दुनिया ने रिकग्नाइज़ कर लिया। जब एक दूसरा मुल्क ऊपर बढ़ने लगा, चाइना जैसा, तो उन्होंने कहा भाई ये फ्री फ्लो ऑफ कैपिटल और ये जो कंपटीशन है, ये इस तरह का कंपटीशन नहीं मंजूर हमको, हम दीवारें फिर खड़ी करना चाहते हैं। तो कहीं ना कहीं कोई एथिक्स तो होंगी, लिहाजा एथिक्स के हवाले से मैं आपके सामने एक बात रखना चाहता हूं कि जो ममालिक जल्दी तरक्की करने की कोशिश करते हैं तो उनकी ख्वाहिश होती है कि सरमाए को इनकरेज करें, और इसी सिलसिले में थॉमस पिकेटी ने 2014 और 18 के दरमियान ये दिखाया कि सबसे ज़्यादा जो वेल्थ इनइक्वालिटी बढ़ी है वो हिंदुस्तान में बढ़ी है 2014 से 2018 तक। तो इसका मतलब कि अगर खुली छूट, प्रॉफिट मेकिंग को खुली छूट होनी चाहिए, मगर ये कि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की कोई अहमियत है। मिसाल के तौर पर कोविड जैसी चीज़ ने आकर चैलेंज कर दिया, क्योंकि इंसानी जान का ख़तरा था तो चैलेंज ये किया कि जो चीज़ें, जो वैक्सीन बन रही हैं वो इस तरह से बने, लोगों ने उसमें पैसा डाला। इंसान खैरात पर नहीं जिएगा, ना उसको जीना चाहिए। ये लोगों की खतरा, बड़े बड़े सरमाएदार अरबपति खरबपति बने हुए हों और दुनिया की आधे से ज़्यादा वेल्थ 100 लोगों के अंदर जमा हो जाए और बाकी सब खैरात के मुस्तहिक हों, ये इंसानियत नहीं है, ये राइट है इंसान का, बाज़ बुनियादी चीज़ों का राइट है। देखो सोसाइटीज़ क्या करती हैं, पहला राइट क्या है? पहला राइट ये है कि हर फर्द को तालीम दी जा सके। तो स्टेट क्या करती है? टैक्स करती है। टैक्स कर कर इस बात का इम्कान करती है कि किसी मुलाजिम का बेटा या बेटी और किसी सरमायादार के बेटे और बेटी को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ एजुकेशन की मिले। ये इस वक्त भी मुमकिन नहीं है, सरमायादार कंट्रीज़ के अंदर भी मुमकिन नहीं है, मगर बेहतर है। उसके बाद क्या करती है सरकार का फ़र्ज़ क्या है? दूसरा फ़र्ज़ ये है कि जो वेल्थ एक्यूमुलेट कर लें या कर रहे हों उनको टैक्स कर कर इस बात का एहतमाम करे कि ये सारी चीज़ें इक्वल एजुकेशन हो, और इक्वल एजुकेशन के बाद वापस ये फ़र्क इंसान ने मेहनत करके हासिल कर लिया कि सब बराबर शुरू हुए, मगर एक ख़ानदान और एक आदमी ने ज़्यादा तरक्की कर ली, तो इसको हम डिप्राइव भी नहीं करना चाहते। क्यों? क्योंकि यही इनोवेशन मेहनत की बुनियाद बनता है कि क्या आपको मुनाफा होगा, क्या आप कर लेंगे। मगर फिर इन सब की औलादों को बराबर लाए तालीम के ज़रिए, और फिर एक जनरेशन को दोबारा मौका दे कि वो मेहनत करके जो आगे जा सकता है वो जाए। मगर इसके अंदर ये कैफियत नहीं पैदा हो सकती कि ये बढ़ते ही चला जाए, ये ऊपर वाला जो है वो और ऊपर चलता चला जाए, जनरेशनल कैफियत नहीं होनी चाहिए। तो ये सरकार का काम है कि इस तरह से इस बात को, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ को, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इंटेलेक्ट को, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क को ये आमी कैफियत बनाए। मैं बिल्कुल अनोखी बात इसलिए कर रहा हूँगा क्योंकि मैं ख़ुद परेशान हूँ कि कैपिटलिज़म से जो मशहूर चीज़ है कि ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा, उसमें टाइम बड़ा लगता है। हम भी यहाँ वेट कर रहे हैं कि टाइम लगेगा, मगर ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा। पाकिस्तान के मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स सारे
بہت پچھلے 1-2 سال میں بہتر ہوئے ہیں، اور میں سب سے یہ کہتا تھا کہ اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ آئے گا، ایمپلائمنٹ پر آئے گا، پرائسز پر آئے گا، مگر ایک بہتری ہوگی۔ تو اس بہتری کا پاکستان اس کی امید لگائے ہوئے ہے، اور انشاءاللہ کچھ آنے بھی لگا ہے، مگر اس کے اندر پیش رفت ہونی چاہیے۔ لہٰذا حکومت ایک تیسرے سٹینڈرڈ پر بھی جا رہی ہے۔ یہ فری کیپٹلسٹک سوسائٹی نہیں ہے پاکستان، اس کے اندر ویلفیئر کا کام بھی حکومت اپنے ذمے لیتی ہے۔ احساس پروگرام ہے جو اب اس سال 200 ارب اس سے پہلے ڈسٹریبیوٹ ہوا، 200 ارب روپے ٹو دا لوئسٹ ٹیئر آف پیپل، جو میری ذمہ داری، آپ کی ذمہ داری ہے۔ میں تو چیلنج کرتا ہوں اپنے آپ کو اور ایلیٹ کو، اور میں اور آپ ایلیٹ ہیں کیونکہ پڑھنے کا موقع مل گیا۔ ہاؤ ڈڈ اٹس ہیپن؟ یہ ایلیٹ کے لیے کیا ملک ہے؟ ہمیں تو محنت کرنی چاہیے کہ اپارچونیٹیز دیں دوسروں کو بھی۔ آپ جیسے، مجھ جیسے لوگ ہزاروں ہوں گے، لاکھوں ہوں گے جن کو اپارچونیٹیز نہیں ملی، تو لہٰذا اہتمام کرنا ہے۔ اب آپ کے اوپر آتا ہوں کمپنیز کے حوالے سے۔ ایک تو انسانیت کو خطرہ بڑا ہے ان ساری چیزوں سے۔ مختلف مضامین چھپتے ہیں، کتابیں چھپتی ہیں کہ یہ اینتھروپوسین پیریڈ جو ہے، جو انسانوں والا ہے، جو 10,000 سال سے زیادہ پرانا نہیں ہے، انسان کئی لاکھ سال سے اس کے آثار موجود ہیں، مگر 10,000 ریکارڈڈ ہسٹری یا ان ریکارڈڈ ہسٹری یا ریسنٹ ہسٹری کہلاتی ہے۔ تو یہ ہے اینتھروپوسین پیریڈ۔ اس کے اندر انسان نے جتنا اپنے آپ کو ایکسپلائٹ کیا، ظلم و زیادتی اپنے اوپر کی، اس سے کہیں زیادہ دنیا پر کی ہے۔ ریسورسز انلیمیٹڈ سمجھ کر دنیا پر انسان کا فٹ پرنٹ بہت بھاری ہے۔ گلوبل وارمنگ تقریباً لگتا یہ ہے کہ انسان کی پیداوار ہے، اپنے اوپر ظلم اور زیادتی انسان کی پیداوار ہے، چیزیں بناتا ہے، لوگوں کو مارتا ہے، ایکسپلائٹ کرتا ہے۔ یہ تو بہت ہی خطرناک کیفیت انسانیت کے اندر پیدا ہوئی ہے۔ لہٰذا میں آپ کے سامنے 2-3 باتیں رکھتا ہوں۔ میں بیٹھا ہوا جب آپ گفتگو کر رہے تھے تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ سی ایف اے سوسائٹی نے ایتھکس اور پروفیشنلزم کی بات کی۔ پروفیشنلزم تو چلو آپ کی سائنس ریلیٹڈ ہے، آپ کی ٹیکنیک ریلیٹڈ ہے، ٹیکنالوجی ریلیٹڈ ہے، کتابیں آپ کیسے رکھیں گے، ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا۔ مگر آپ نے جو ایتھکس کی بات کی تو اس کے اوپر میں نے یہ سوچا کہ میں آپ کے سامنے کیا ایسی بات رکھ سکتا ہوں جو ایتھکس سے ایک کمپنی، ایک ادارہ، ایک پروفٹ میکنگ آرگنائزیشن کے اوپر ایتھکس کیسے لگ سکتی ہیں۔ جب پروپورشن آف پروفٹ کے اوپر آئی ایم ناٹ این ایکسپرٹ، لہٰذا میں اس پر نہیں بولوں گا، کیونکہ آئی ٹی کے اندر تو پروپورشن آف پروفٹ میں نے 1:1000 and millions دیکھا ہے compared to the effort, the returns. So I'll have to study more, think more before I can make an opinion کہ ethics of profit making کیا ہیں۔ میں ethics of companies تو کچھ ہوں گے نا، اور آپ لوگ جانتے ہیں، جو میں چیز آپ سے ذکر ابھی کروں گا میں سمجھتا ہوں کہ وہ آپ خود بھی جانتے ہیں۔ ایک پرانی ایتھک ہے responsibility to your stock holders۔ یہ ایسٹ انڈیا کمپنی نے 200 اسٹاک ہولڈرز کے ساتھ بڑی وفاداری کی۔ So that cannot be the entire ethic۔ ٹھیک ہے نا، اس کو تمیز دینے والے یا اس کو راستہ دکھانے والے اور پھر بائنڈرز ہوتے ہیں۔ پھر میرا خیال ہے دوسری ایتھک یہ ہو سکتی ہے ایتھک ٹو یور ورکرز، ایز فار ایز یور رسپانسبلٹی ٹو یور ورکرز از کنسرن۔ بڑی اہم چیز ہے۔ اچھا، مگر کہاں آپ بڑے بڑے لوگ، آپ نہیں، کہاں وہ مالک سرمایہ دار اور کہاں ورکر، مگر کچھ چیزیں بڑی سمپل سی ہیں نا ایتھکس کے حوالے سے، اس کی تعلیم، اس کے بچوں کی تعلیم، اس کو اتنی روزی ملے کہ وہ کھائے۔ تو یو ڈونٹ گو ود بیسک انکمز ایز ڈسکرائبڈ بائی دا گورنمنٹ۔ اس کے اندر کوئی ویرائٹی ہونی چاہیے کہ وہ بیچارہ غریب پریشان مت ہو۔ یہاں تو بیمار ہوتا ہے، آپ جیسے مجھ جیسے اگر بیمار ہوتے ہیں تو گھبراتے ہیں کہ اسپتال جائیں گے وہاں میٹر شروع ہو جائے گا، اس بیچارے کو بھی سوچیں۔ یہ ذمہ داری اگر آپ اپنائیں گے تو ایک انٹینجبل میں بیچ میں ڈال رہا ہوں، جو آپ لوگوں سے تو کہہ سکتا ہوں، باہر والوں سے نہیں کہہ سکتا، وہ ہے اللہ کی برکت۔ یہ انٹینجبل ہے کہ اف یو ٹیک کیئر آف پیپل، اللہ بھی برکت ڈالتا ہے۔ اور آپ نے دیکھ لیا کووڈ میں جس ذمہ داری کے ساتھ آپ کی حکومت نے، آپ کے لیڈران نے، عمران خان صاحب نے یہ بساط ڈالی کہ دنیا جو مرضی آئے کرے، ٹوٹل لاک ڈاؤن ہم افورڈ نہیں کر سکتے، تو وہ اس سے برکت بھی آتی ہے، مگر دوسروں کی سمجھ میں نہیں آئے گا، شاید ہماری اور آپ کی سمجھ میں آ جائے
کہ یہ لوگوں کا خیال کرنے سے بھی ایک برکت ہے جو بہت بڑی ہے. یو آلموسٹ بیٹلڈ کووڈ ویری ویل. تیسری آپ کی ذمہ داری ہے انوائرمنٹ پر. ٹوٹل ارسپانسبلٹی پاکستان کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں اور وہ کارپوریٹ سیکٹر کے اندر سے بھی نظر آ جاتی ہے. انوائرمنٹ کی رسپانسبلٹی پوری نہیں اٹھاتے. ٹھیک ہے نا جی. تو آپ کی ذمہ داری جو پبلک انوائرمنٹ کے ساتھ کر رہی ہے وہ بھی ہم اس کا بھی پرچار کریں، مگر آپ کی ذمہ داری انوائرمنٹ کے ساتھ ہوگی. چوتھی ذمہ داری آپ کی معاشرے کے ساتھ اور سوسائٹی کے ساتھ ہے. آپ جس جگہ پر زندہ ہیں اس سوسائٹی کا آپ کو احساس ہونا چاہیے. آپ کی فیکٹری کے ارد گرد غربت، مفلسی، بھوک، تو وہ جو کیفیت ہے کہ اپنے سے 40 گھر دیکھو دور، وہ کیا کیفیت ہے؟ وہ یہی تو کیفیت ہے. آپ ہی سے تو میں کہہ سکتا ہوں آپ ہی کا گھر بڑا، جس کا گھر بڑا ہے، میرا بڑا ہے تو مجھے بھی دیکھنا چاہیے. 40 گھر کاؤنٹ نہیں کریں. دس از اے کانسیپچول ڈسکرپشن آف رسپانسبلٹی ان سوسائٹی. ٹھیک ہے. پھر آخری جو چیز میرے ذہن میں آئی جس کے اوپر میں اپنی بات ختم کروں گا وہ ہے مستقبل کے ساتھ آپ کی ذمہ داری اور رسپانسبلٹی. مستقبل ہو سکتا ہے تربیت، گھر، مستقبل ہو سکتا ہے پوری دنیا، ہے نا، اس کے ساتھ آپ کی ذمہ داریاں ہیں. اچھا، یہ ذمہ داری کوئی نہیں ہے مگر میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے لیے ذہن نشین کرنا ضروری تھا، کیونکہ ایک ابھرتی ہوئی تبدیلی جو میں دیکھ رہا ہوں وہ ہے برانڈ پاکستان کی. جو برانڈ پاکستان ہے اس کے آپ علم بردار بننا چاہیے آپ کو. برانڈ پاکستان گڈز میں نہیں، گڈز کے پیچھے بھی انٹیگریٹی ہوتی ہے، گڈز کے پیچھے بھی کوالٹی ہوتی ہے، گڈز کے پیچھے بھی ایک پرامس ہوتا ہے کہ یہ ایسی چیز ہے جو میں آپ کو بیچ رہا ہوں. اور یہ اسلامی اقدار کے اندر اس کی بڑی اہمیت ہے کہ جو وعدہ کرو وہ پورا کرو. اسلامی اقدار کے اندر تو منافع کی بھی اہمیت ہے، بٹ ٹوڈے آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ایڈریس دیٹ. مگر کم سے کم وہ اس ایتھکس کی بڑی ضرورت ہے کہ پاکستانی کے اوپر یہ لیبل آئے کہ جو یہ کہتا ہے وہ کرتا ہے. دیٹ شوڈ بی برانڈ پاکستان. دیانتداری از دا بیسٹ برانڈ جو دنیا کے اندر چل سکتی ہے، جو آپس میں انسانی رشتوں کو استوار کرتی ہے. وہ ایک دیانتدار تعلق ہے کہ جو ہم ایک دوسرے کو کہتے ہیں اور جو ایک دوسرے سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں وہ ہم پورا کریں گے. اصل میں یہ جو آپ کا چارٹر ہے اور CFA سوسائٹی ہے، اگر ایتھکس کی بات کرتی ہے تو اس کو میں براڈر ایسپیکٹ میں آپ کے ذہن کے اندر اس وجہ سے ڈالنا چاہتا ہوں کہ یہی ایتھکس آپ کے گھر کو بناتی ہیں، یہی ایتھکس معاشرے کو بناتی ہیں، سوسائٹی کو بناتی ہیں، شہروں کو بناتی ہیں اور ملکوں کو بناتی ہیں. میرا کوئی دسترس اور آپ کا نہیں ہے کسی دوسرے ملک پر، مگر میرا اور آپ کا دسترس اپنے ملک پر ہے. اپنے ملک پر ہماری ایلیٹ اگر ذمہ داری کے ساتھ برانڈ پاکستان کی فکر کر لے، جو ایک برانڈ مسلمان کی ہے اس کی فکر کر لے، تو دنیا کی کوئی طاقت ایسی ابھرتی ہوئی قوم کو روک نہیں سکتی. تو شکریہ خواتین و حضرات. امید کرتا ہوں کہ آپ کے اوپر ان چند گزارشات کا اثر رہے گا. تھینک یو. السلام علیکم. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی چارٹر فائنینشیل اینالسٹ کی تقریب سے اسلام آباد میں خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ماضی میں کرپشن بہت بڑا مسئلہ رہی ہے اور طاقت کے استعمال سے سرمایہ کو ہمیشہ لوٹا گیا. جب کرپٹ افراد پر ہاتھ ڈالا جاتا ہے تو پورا مافیا حرکت میں آ جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ دولت کی غیر منصفانہ تقسیم ایک بہت بڑا چیلنج بن چکی ہے اور دنیا کو اس وقت اس چیلنج سے نمٹنے کی ضرورت ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید باخبر رہنے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے.